औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। क्लास 4 ये आज हमारा उर्दू का 10वां लेक्चर है और इसमें हम क्या करेंगे, इसमें हम जो माह जुलाई का काम है उसका लेक्चर करेंगे। माह अप्रैल के काम में से आपका एक लेक्चर रह गया है, वो इंशाल्लाह माह जुलाई का काम पूरा हो जाए तो फिर आपको मिलेगा। तो बच्चों आज का हमारा जो सबक है उसका अनवान है हकायत सादी। तो आज की जो डेट है सबसे पहले आप लिख लें, आज है 14 जुलाई 2020। दरसी किताब का सफ़ा नंबर 62। आप दरसी किताब का सफ़ा नंबर 62 खोल लें और अपने हाथ में एक लेड पेंसिल पकड़ लें। हम सबसे पहले इसकी पढ़ाई करेंगे, तो चलें स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हकायत सादी। पहली हकायत है, रूम के बादशाह के दरबार में एक दिन अरब के मशहूर सखी हातिम ताई का जिक्र चल निकला। हाँ जी, हातिम ताई कहाँ का था? अरब का था। कई दरबारियों ने हातिम की दरिया दिली और सखावत की तारीफ़ की। उन्होंने कहा कि इसके पास ना मुल्क है ना मालो दौलत है, लेकिन सखावत में वो अपनी मिसाल आप है। बादशाह ने कहा कि जब तक मैं खुद इस बात का मुशाहिदा ना कर लूँ मैं आपकी बात पर यकीन नहीं कर सकता। तो बादशाह ने क्या कहा? बादशाह ने कहा कि जब तक मैं खुद इस बात का मुशाहिदा ना कर लूँ, कि जाके उसको ना देख लूँ किसी चीज़ को, यकीन नहीं करूँगा। दरबारियों ने बादशाह से कहा कि आप जिस तरह चाहें हातिम को आजमा कर देख लें, वो सखावत के मामले में आपकी हर आजमाइश पर पूरा उतरेगा। बादशाह ने कहा, मैंने सुना है कि हातिम के पास एक ऐसा सबा रफ्तार घोड़ा है जिसकी नज़ीर पूरे अरब में नहीं मिलती। ठीक है जी। सबा जो है वो हवा को कहते हैं, तो इसका मतलब है कि हवा की जोश पर उड़ने वाला, कि जिस तरह हवा तेज़ चलती है तो ये घोड़ा भी क्या है, उसी तरह से तेज़। तो ये घोड़ा भी इसी तरह हवा की रफ्तार से दौड़ता है और जिसकी नज़ीर पूरे अरब में नहीं मिलती। नज़ीर होता है मिसाल, कि जिसकी मिसाल पूरे अरब में नहीं मिलती। हातिम इस घोड़े से बहुत प्यार करता है और इसे बहुत अजीज़ रखता है। मैं हातिम से वो घोड़ा मांगता हूँ, अगर इसे अपना वो बेमिसल घोड़ा मुझे भेज दिया तो मैं इसकी सखावत का कायल हो जाऊँगा। ठीक है। तो क्या किया, ये कहकर बादशाह ने कुछ लोगों को हातिम की तरफ रवाना कर दिया। बादशाह के आदमी जिस वक़्त हातिम ताई के पास पहुंचे तो रात हो चुकी थी। हातिम ताई ने मेहमानों को अरबों की रवायती मेहमान नवाजी के साथ अपने घर में ठहराया और इनकी खातर तवाज़े शुरू कर दी। इनके लिए खाना तैयार करवाया। रात खासी बीत चुकी थी। जब मेहमान खाने से फारग हुए, सफ़र की वजह से थके हुए थे, इसीलिए खाना खाकर सो गए। सुबह जब बेदार हुए तो हातिम ताई से अपनी आमद का मकसद बयान किया और शाह रूम की ख्वाहिश बताई। ठीक है जी। शाह रूम क्या? रूम का बादशाह। हातिम ताई ने कहा, अफसोस मैं शाह रूम की ये ख्वाहिश पूरी नहीं कर सकता। आखिर क्यों? बादशाह के आदमियों ने मुताज्जब से पूछा, हैरान होकर पूछा। इसलिए कि रात जब आप लोग आए तो आपकी दावत करने के लिए मेरे यहाँ कोई दूसरा जानवर नहीं था, चुनाचा मैंने वही घोड़ा ज़िबा करके इसके कबाबों से आपकी तवाज़ो की। हातिम ताई ने इंतहाई अफसोस के साथ जवाब दिया। शाह रूम के एलचियों ने घर वापस जाकर बादशाह को जब ये वाक़या शाह रूम के एलचियों ने वापस जाकर बादशाह को जब ये वाक़या सुनाया तो वह हातिम ताई की सखावत पर अश अश कर उठा। अच्छा बच्चों, इसमें जो बीत चुकी थी इसका मतलब है गुजर जा चुकी थी। और शाह रूम है वो जो है रूम का बादशाह, और उसके अश अश करना मतलब वाह वाह करना। ठीक है, ये इस तरह से अल्फाज में नहीं है, कुछ अल्फाज मैंने पीछे दिए गए हैं, कुछ नहीं दिए गए। तो जिनकी समझ आपको नहीं आती आप उनको पूछा ज़रूर करें, जो आपको पढ़ा रहे हो। वैसे मैं एक्सप्लेन करने की कोशिश करती हूँ जो आते हैं। तो दूसरी हकायत बच्चों इसमें है, एक पहलवान कुश्ती लड़ने के फ़न में कमाल को पहुँचा हुआ था। कमाल को पहुँचा हुआ मतलब बहुत ज़्यादा बाकमाल था, बहुत बासलाहियत था, जिसको हराना नामुमकिन था। आला दर्जे के 360 दाव जानता था। दाव जानता था मतलब तरीके जानता था कि किस तरह से उसने जो है किस तरह से उसने जीतना है या दूसरों को नीचे गिराना है और उनको हराना है। इसके शागिर्दों में से एक उसे बहुत ज़्यादा अजीज़ था। ठीक है। अब जो पहलवान है उनके शागिर्द भी होते हैं, उनमें से एक जो है उस पहलवान को बहुत अजीज़ था। उसने उसे 359 दाव सिखाए लेकिन एक दाव ना सिखाया। वो कितने जानता था? 360। अब उसने एक दाव नहीं सिखाया, बाकी सारे सिखा दिए।
پہلوان کا یہ شاگرد بھی طاقت اور کشتی میں کمال کو پہنچ گیا، یعنی کہ وہ بھی اسی کے درجے کی طرف چلا گیا کہ اتنا ہی مہارت اس کو حاصل ہو گئی، کوئی اس سے مقابلے کی طاقت نہیں رکھتا تھا۔ اس نوجوان نے ایک دن بادشاہ کے سامنے یہ کہہ دیا، مجھ پر استاد کی جو فضیلت ہے وہ اس کے بڑا ہونے اور تربیت دینے کی وجہ سے ہے، ورنہ میں طاقت میں استاد سے کم نہیں۔ مطلب وہ بادشاہ کو کہتا ہے کہ استاد نے مجھے جو تربیت دی ہے اس لیے ان کی میں عزت کرتا ہوں اور ان کو مجھ پہ فضیلت حاصل ہے، لیکن طاقت میں وہ مجھ سے زیادہ نہیں ہے۔ کشتی کے فن میں میں اس کے برابر ہوں۔ وہ استاد کا مقابلہ کرے کہ کشتی کے فن میں تو میں اس کے برابر ہوں۔ بادشاہ کو یہ بات بری لگی، اس نے استاد کو حکم دیا کہ استاد شاگرد آپس میں کشتی کریں۔ کشتی کے لیے ایک کھلی جگہ ترتیب دی گئی۔ سلطنت کے ارکان، خواص ہوتے ہیں بہت خاص لوگ، اور بے شمار پہلوان مقرر وقت پر حاضر ہوئے جو وقت مقرر کیا گیا تھا۔ نوجوان مست ہاتھی کی طرح اکھاڑے میں داخل ہوا، کیونکہ اسے اپنی طاقت پر بہت غرور تھا اور وہ کہتا تھا کہ میرے استاد نے جو ہے مجھے سکھایا، میں اس کی عزت تو کرتا ہوں لیکن میں اب اس سے بھی بڑھ گیا ہوں۔ ایسا زور کا حملہ کیا، استاد کی جگہ کانسی کا پہاڑ بھی ہوتا تو اپنی جگہ سے اکھڑ جاتا۔ دیکھیں جی کہ پہاڑ بھی اکھڑ جاتا، وہ تو اس کا استاد تھا۔ استاد جانتا تھا کہ نوجوان طاقت میں اس سے زیادہ ہے، ظاہر ہے وہ اس کا استاد ہے، اس سے بڑا تھا، وہ بڑھاپے کی طرف جا رہا تھا اور وہ بھی نوجوان تھا۔ اس نے ایک داؤ بچا کر رکھا ہوا تھا، اسی کو برتا اور نوجوان سے لپٹ گیا۔ نوجوان اس داؤ کی کاٹ نہیں جانتا تھا۔ داؤ کی کاٹ یہ ہوتا ہے، داؤ کی کاٹ ہے مطلب کسی نے کوئی چال چلی ہے اور ہم دوسری چال چل کے اس سے بچ جائیں، لیکن استاد نے وہ ایک چال جو ہے وہ ایک داؤ بچایا ہوا تھا اور نوجوان اس چال سے بچنا نہیں جانتا تھا، اس لیے عاجز ہو گیا، مطلب مجبور ہو گیا، اس کے آگے عاجز ہو گیا کہ کیا کروں۔ استاد نے اسے اپنے دونوں ہاتھوں میں اٹھایا اور اپنے سر کے اوپر لے جا کر زمین پر پٹک دیا، کہ دونوں ہاتھوں سے اٹھا کر زمین پر پھینک کے مارا۔ خلقت میں شور برپا ہو گیا۔ خلقت جو عوام وہاں پر بیٹھی تھی ان کو خلقت کہا گیا ہے۔ بادشاہ نے خوش ہو کر استاد کو خلت اور بہت انعام و اکرام سے نوازا۔ خلت بچوں کیا ہوتی ہے؟ خلت جو ہے جو بادشاہ کی طرف سے لباس دیا جاتا ہے، اور نوجوان کو بہت ڈانٹا اور ملامت کی کہ اپنے تربیت دینے والے سے برابری کا دعویٰ کیا لیکن اسے پورا نہ کر سکا۔ نوجوان نے عرض کیا کہ استاد نے مجھ پر طاقت سے غلبہ نہیں پایا بلکہ مجھ کو کشتی کے علم سے اس داؤ سے شکست دی جو مجھ سے چھپا رکھا تھا۔ اب نوجوان نے بادشاہ کو بتایا کہ طاقت میں مجھے وہ نہیں ہرا سکا، لیکن اس نے ایک چال بچا رکھی تھی جو مجھے نہیں سکھائی تھی، اس چال کی وجہ سے انہوں نے مجھے ہرا دیا۔ استاد نے کہا، میں نے ایسے ہی دن کے لیے داؤ کو محفوظ رکھا تھا، کیونکہ عقل مندوں نے کہا ہے دوستوں کو اتنی قوت مت دو کہ اگر دشمنی کرنا چاہیں تو کر سکیں۔ دیکھیں بچے، اس میں یہ ہے کہ اگر آپ کے جو دوست ہیں آپ ان کو اپنے سارے راز مت بتائیں کہ کل کو جب وہ دشمن بن جائے تو آپ کو تانے دے۔ بہرحال یہ جو حکایت سادی ہے اور اس میں انہوں نے دو پہلوانوں کا بتایا ہے کہ کس طرح سے ایک داؤ بچا کے رکھا تو پھر جو ہے اسی کی وجہ سے اس کو ہرا دیا۔ تو بچوں یہ اس کی جو ہے وہ تھی پڑھائی تھی، آپ نے اچھی طرح سے پڑھائی کرنی ہے، اور میں کچھ الفاظ کو خط کشیدہ کر رہی ہوں، آپ نے ان کی املا کرنی ہے۔ یہ بچوں یہ دیکھیں کچھ الفاظ کو میں نے خط کشیدہ کیا ہے، آپ بھی اسی طرح سے ان الفاظ کی املا دے لیں جن کو میں نے جو ہے خط کشیدہ کیا ہے، یا جو آپ کو پڑھا رہا ہے گھر میں وہ آپ کی کوئی املا اس میں سے سبق میں سے کوئی بھی 10 یا 15 الفاظ آپ کو دے دے اپنی مرضی سے مشکل، اور آپ نے ان کو جوڑوں کے ساتھ یاد کر کے املا کرنی ہے اور اس کی بار بار پڑھائی کرنی ہے۔ ٹھیک ہے بچوں، جو اس کی مشق ہے وہ انشاءاللہ کل میں آپ کو حل کر کے گروپ میں اس کی تصویریں آپ کو مل جائیں گی۔ ویسے آپ خود بھی حل کرنے کی کوشش کیا کریں، کیونکہ جب ہم پڑھائی کر لیتے ہیں تو مشق حل کرنا کوئی مشکل کام نہیں ہے۔ ٹھیک ہے بچوں، امید ہے کہ آپ سارا کام اچھے طریقے سے کر لیں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔